अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल स्कैरी स्टोरीज में खुश आमदीद। आप लोगों के लिए एक नई स्टोरी के साथ फिर हाजिर हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों के लिए ढेरों दुआएं और आप लोगों की दुआओं की मुंतजर। खैर बढ़ते हैं स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फसी है और मैं अमेरिका से हूँ। मैं वहां पर उबर चलाता हूँ। ये तकरीबन 6 साल पहले का वाकया है जब मुझे एक राइड मिली। तो वैसे तो मैं एक स्टूडेंट हूँ जो दिन में पढ़ाई करता है, लेकिन रात को मैं अक्सर उबर चलाया करता था क्योंकि रात को मुझे खाली सड़कें मिला करती थी और उबर पर भी सवारियां अच्छी मिल जाती थी और मेरा सवारियों का टारगेट, जो मेरा राइड का टारगेट है, वो जल्दी कंप्लीट हो जाता था। एक बार मैं मामूल के मुताबिक उबर चला रहा था। मेरी ऐप पर एक सवारी आती है, मैं इसे एक्सेप्ट कर लेता हूँ। अब जैसा कि आपके जो उबर चलाते हैं उन ड्राइवर्स को पता होगा कि वहां पर चैट की ऑप्शन भी होती है। मैंने चैट ऑप्शन पर गया और इनसे पूछा कि वो कहाँ जाना चाहती हैं। ये एक इलाका अमेरिका का है, बहुत मुख्तलिफ था, एक जंगल की तरफ था। उन्होंने मुझे वहां का बताया। वहां पर अलग घर भी कुछ अलग ही तरह के बने थे। खैर वो सवारी जो थी वो एक बहुत लंबे रूट की सवारी थी, इसलिए मैंने इसे फौरन एक्सेप्ट कर लिया और उसको ले जाने में रजामंदगी जाहिर की। मैंने कहा कि मैं आपकी पिकअप लोकेशन पर आ रहा हूँ। ये एक लड़की थी जिसे इसके घर ड्रॉप करना था और मुझे बहुत दूर से आना था। तकरीबन 10 मिनट का सफर करने के बाद मैं वहां पर पहुंच गया, उसकी पिकअप लोकेशन पर, और मैंने अराइव का ऑप्शन दबा दिया। मैं इसे मैसेज करता हूँ कि मैं पहुंच चुका हूँ और वो चैट पर ही मुझे कहती है कि थोड़ा वेट करें, मैं आ रही हूँ। मैं कुछ देर बाद देखता हूँ कि एक घर से एक लड़की निकली है और हैरानगी की बात ये थी कि लड़की जिस घर से आ रही थी वो घर भी एक बहुत ही अजनबी सी जगह पर था और लड़की बाहर आकर गाड़ी में बैठ जाती है। गाड़ी में बैठने के बाद मैंने इसको वेलकम किया और गाड़ी स्टार्ट करके राइड शुरू कर दी। मैं इससे कहता हूँ कि मुझे आप बताएं आपने किस जगह पर जाना है। आप मुझे खुद बताएंगी या मैं मैप को फॉलो करूं? लेकिन वो मुझे मेरी किसी बात का जवाब नहीं देती। मैंने समझा कि शायद वो थोड़ी रूड है। मैंने इग्नोर किया। मैं अपने मैप को ही फॉलो करने लगा। मैं अपना नेट ऑन किया और मैप ऑन करके मैंने अपना राइड शुरू कर दी। ये तकरीबन कोई 1.5 घंटे का सफर था और बहुत सीधा आगे था, लेकिन नक्शा मुझे दिखा रहा था कि 1.5 घंटा सफर के बाद मुझे एक जंगल में कोई जिग जैग रास्ता है, उसको फॉलो करना है। खैर अब मुझे उस मुकाम पर तो पहुंचना था। मैंने सोचा जब वहां पहुंचेंगे तो देखी जाएगी। मैं सीधे रास्ते पर चल रहा था। रात का वक्त था और दोनों तरफ घना जंगल था। मुझे बहुत खौफ महसूस हो रहा था। लड़की से भी हाय हेलो करने की कोशिश की, लेकिन वो खामोशी से बैठी रही। मैं इसलिए बात करना चाह रहा था कि ताकि रात का वक्त है, मुझे नींद बहुत ज्यादा आती है, कोई गपशप हो जाएगी तो मुझे भी कंपनी मिल जाएगी और मुझे नींद भी नहीं आएगी। लेकिन वो मेरी किसी बात का जवाब नहीं दे रही थी। मैंने अपने मिरर से उसे देखने की कोशिश भी की, लेकिन वो बहुत अजीबो गरीब तरीके से मुझे देख रही थी, अपनी नजरें छुपा रही थी, जैसे वो पहले तो मुझे देख रही हो और जब मैं उसको देखता वो बड़े अजीबो गरीब तरीके से अपनी नजरें छुपाने लगती। अब मैं आपको बताऊं कि उसका बैठने का अंदाज भी बहुत अजीब सा था। इसका अंदाज और इसका मुझसे दूर देखने का अंदाज और मेरे सवालों का जवाब ना देना, ये सब कुछ बहुत अजीब था। अलबत्ता मैं चलता रहा और हैरत से मुझे ये सड़क बहुत खौफनाक लग रही थी, जो कि एक पक्की सड़क थी, लेकिन अब मुझे एक कच्ची सड़क पर जाना था। मैं एक अजनबी लड़की और इसके साथ, वो रास्ता बहुत खराब सा था। अब मुझे वो पक्की सड़क से जब कच्ची सड़क पर रवाना होना था तो मैं बहुत घबरा भी रहा था। जैसे तैसे करके मैं मुकाम पर पहुंच गया, जहाँ एक बंगला बना हुआ था। वो बहुत कोई पुराने किस्म का घर था। जिसमें से एक घर के दरवाजे पर पहुंचा
تو اس کا مین گیٹ کسی نے کھولا. اس کا مطلب تھا کہ لڑکی کو مجھے آگے گھر کے اندر ڈراپ کرنا ہے. وہ بڑی عجیب حویلی تھی. یقین کریں کہ جنگل میں ایک ایسی حویلی بہت ہی کوئی خوف زدہ منظر تھا. اور میں ڈر کے مارے میں نے یہ بھی نوٹس نہیں کیا کہ وہ دروازہ کھولا کس نے. خیر میں اندر چلا گیا، اور اندر جب گیا تو مجھے وہ گھر بہت ہی عجیب روشنیوں کے ساتھ نظر آیا. میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کی ایک پکچر لے لی جائے. میں نے اس گھر کی ایک پکچر لی. وہ گاڑی سے لڑکی اتری اور چلی گئی، کیونکہ جو پیمنٹ کا آپشن تھا وہ آن لائن تھا. وہ اتری اور وہ گھر کے اندر چلی گئی. میں نے جب اس گھر کی پکچر لی اور میں بھی پکچر لے کر واپسی پہ میں نے دوبارہ سے میپ آن کیا، کیونکہ مجھے واپسی کا راستہ بھی کچھ یاد نہیں تھا. میں نے میپ آن کیا، میپ کو فالو کرتا ہوا تو میں واپسی کے راستے پر روانہ ہو گیا. اب جیسے ہی میں پکی سڑک پر پہنچا تو میں نے اپنا موبائل اوپن کیا، گیلری اوپن کی، تو میں وہ پکچرز دیکھنے لگا جو میں نے اس حویلی کی لی تھی. اب یقین کریں جب میں وہ پکچر دیکھی تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی. اس تصویر کی کھڑکی میں نے دیکھا کہ سفید کپڑوں میں کچھ لوگ کھڑے ہیں، اور وہ سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اور ان کی آنکھوں کی جگہ وہاں پر سیاہ سوراخ تھے. ان کے ہونٹ نہیں تھے، اور منہ کی جگہ بھی سیاہ اندھیرا تھا. شاید میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ وہ کیسے لوگ تھے، لیکن مجھ پر خوف طاری ہو چکا تھا. میں بہت ڈر گیا تھا. اب واپسی کا راستہ بھی میرے لیے طے کرنا بہت مشکل ہو چکا تھا. میں نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی اور بس بہت تیزی سے میں وہاں سے نکلنے کی کوشش کرنے لگا. میں نے اپنی ایپ بھی بند کر دی تاکہ مجھے مزید کوئی سواری نہ ملے، کیونکہ اب میں مزید گاڑی چلانے کی ہمت نہیں رکھتا تھا. کسی طرح میں اپنی جگہ پر پہنچ گیا جہاں میں رہتا تھا. میں نے گاڑی روکی اور اوپر آیا. میرا کمرہ اوپر تھا. میں اپنے بستر پر لیٹ گیا اور میں بہت ہی خوف زدہ تھا. مجھے بخار ہو چکا تھا. رات کا وقت تھا اور میں اپنے اوپر والے پورشن میں رہتا تھا. رات کو مجھے لگا جیسے کوئی سیڑھیاں چڑھ رہا ہے اور اوپر آ رہا ہے. مجھے بخار بہت تیز تھا اور میں خوف زدہ بھی تھا. یہ ممکن نہیں کہ کوئی میرے گھر میں میرے اوپر کمرے کی طرف آئے، کیونکہ میں اوپر والا پورشن سارا لاک کر کے سوتا ہوں، اس لیے اوپر آنا بالکل بھی ممکن نہیں تھا. لیکن مجھے وہ قدموں کی آوازیں سنائی دیتی جا رہی تھیں اور وہ مزید قریب ہوتی جا رہی تھی. اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا. یہ ایک خوفناک منظر تھا جو میرے سامنے تھا. میں نے تصویروں میں بھی وہی لڑکی دیکھی جو گاڑی میں تھی، اور وہ بغیر ہونٹوں کے تھی اور بغیر منہ کے. اور وہی لڑکی اب میرے دروازے میں کھڑی تھی اور دروازہ کھول کر اندر کی طرف جھانک رہی تھی. میں بہت خوف زدہ تھا. مجھے سردی میں بھی پسینہ آ رہا تھا. میں نے آنکھیں بند کی اور اللہ کا نام لینے لگا. مجھے جو آیتیں جو بھی زبانی یاد تھا میں پڑھتا گیا، اور ڈر اور خوف کی شدت سے مجھے نہیں اندازہ کہ مجھے کب نیند آ گئی، اور مجھے اندازہ بھی نہیں تھا کہ مجھے نیند آ جائے گی. پر جب میں صبح بیدار ہوا تو میں نے دیکھا کہ اب صبح ہو چکی تھی. تو میں نے فوراً پاکستان فون کیا، اپنے والدین سے بات کی، ان کو اپنا سارا واقعہ بتایا. انہوں نے ایک مولانا صاحب سے رابطہ کیا جو پاکستان میں تھے. اس نے مجھے بلایا اور میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے. انہوں نے مجھ سے بات کی اور پھر مجھے دم وغیرہ کیا. میں کچھ بہتر محسوس کرنے لگا. اس کے بعد تقریباً کچھ روز تک میرے ساتھ یہی سلسلہ چلتا رہا. رات کو وہی آوازیں آنا، وہی لڑکی کا نظر آنا. لیکن وقتاً فوقتاً جیسے وہ میرا دم کا سیشن چلتا رہا، میں آہستہ آہستہ بہتر ہوتا گیا، اور اب میں کافی بہتر ہوں. یہ تھی میری کہانی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ میری یہ کہانی اپنے چینل پر ضرور شیئر کریے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.